मकबूजा कश्मीर में मोदी सरकार का पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन सिर्फ और सिर्फ एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन या दहशतगर्दी का वाकया नहीं, बल्कि दर हकीकत दुनिया में जंगों की तारीख में एक नए दौर का आगाज है। और हम बात कर रहे हैं BVR मिसाइल फाइट की, यानी पहलगाम हमले के बाद इंडियन एयरफोर्स की पाकिस्तान के खिलाफ होने वाली कार्रवाई दर हकीकत जनूबी एशिया बल्कि पूरी दुनिया के अंदर फिजाई जंग के मैदान में एक नए दौर का आगाज हुआ है। अब जंगें वो नहीं जिनमें आप फिल्मों की तरह डॉग फाइट्स होती देखेंगे, बल्कि अब जंगें बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइल से लड़ी जाएंगी, यानी ऐसे मिसाइलों से जो कि नजर की हद से आगे मार करते हैं। बियॉन्ड विजुअल रेंज या BVR मिसाइल कोई नई चीज नहीं, लेकिन जिस तरह से पाकिस्तान और भारत के दरमियान पहलगाम के बाद ऑपरेशन सिंदूर के अंदर इन मिसाइलों का इस्तेमाल किया गया, वो यकीनी तौर पर एक नए दौर का आगाज है और ये मिसाइल एक गेम चेंजर साबित हुए हैं। हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान के 4.5+ जनरेशन ओमनी रोल फाइटर जेट्स विगरस ड्रैगन्स J-10C की और भारत के 4.5 जनरेशन राफेल तैयारों की, जो कि प्राइड ऑफ फ्रांस हैं, जो कि प्राइड ऑफ इंडियन एयरफोर्स हैं और दुनिया के सोफिस्टिकेटेड तरीन फाइटर जेट्स में शुमार किए जाते हैं। पाकिस्तान और भारत के दरमियान होने वाले इस फिजाई मार्के में यकीनी तौर पर पाकिस्तान एयरफोर्स का पलड़ा भारी रहा और स्कोर पाकिस्तान एयरफोर्स के हक में 5-0 रहा। जैसा कि आप जानते हैं कि इस मार्के के अंदर पाकिस्तान एयरफोर्स ने भारत के 3 राफेल फाइटर जेट्स के साथ एक सुखोई 30 और एक MiG-29 ऑफिशियली मार गिराया। वैसे मैं अब भी यही कहूंगा कि मेरे ज़राए के मुताबिक वो MiG-29 नहीं, मिराज 2000 था, लेकिन पाकिस्तान एयरफोर्स का सरकारी मौक़िफ़ अब यही है। इस वक्त पूरी दुनिया के जंगी माहिरीन की नजरें पाकिस्तान एयरफोर्स पर हैं, जिसने अपने जदीद तरीन एरियल प्लेटफॉर्म्स J-10C, JF-17 थंडर ब्लॉक 3 और उसके साथ साथ PL-15 मिसाइल्स का इस्तेमाल करते हुए भारतीय फिजाइया की मट्टी पलीद की है। पाक भारत फिजाई मार्का दर हकीकत चीन की जदीद तरीन जंगी टेक्नोलॉजी की बर्तरी का इजहार है। दुनिया भर के तमाम सहाफती इदारे, मिलिट्री वेबसाइट्स और वो तमाम लोग जो कि दिफाई उमूर से दिलचस्पी रखते हैं, इस वक्त J-10C और PL-15 मिसाइल का जिक्र करते दिखाई दे रहे हैं। अमरीकी और फ्रांसीसी हकाम बाज़ाब्ता तौर पर राफेल के मार गिराए जाने की तस्दीक कर चुके हैं। इसी तरह अमरीकी और फ्रांसीसी हकाम के मुताबिक पाकिस्तान के अमरीकी साख्ता F-16 ने इस मार्के में हिस्सा नहीं लिया। J-10C और राफेल दोनों 4.5 जनरेशन हैं और एक दूसरे के हम पल्ला ही हैं, ये कहना है राइटर्स का। फिजाई मार्के की हरबी टेक्निक्स, प्रोसीजर्स, किट्स, क्या चला क्या नहीं चला, इस मामले पर अब सबकी नजर है कि इस मार्के के दौरान किसने कौन सा मिसाइल इस्तेमाल किया, किसने कौन सा वेपन फायर किया और किसने कौन सा प्लेटफॉर्म इस्तेमाल किया और किसको किस किस्म के एवॉक्स की मदद हासिल रही। J-10C के PL-15 ने राफेल के मिट्योर मिसाइलों का भी सत्यानाश किया है और यकीनी तौर पर इनका मुकाबला भी सबसे दिलचस्प रहा। अब तक बहुत सारे माहिरीन ये समझने से कासिर हैं कि लॉक हो जाने के बाद या लॉक होने वाले भारतीय राफेल्स ने कोई मिसाइल फायर क्यों नहीं किया, क्या उन पर कोई मिसाइल नस्ब भी था या नहीं, या फिर उनको ऑपरेशनली ये मिसाइल फायर करने की इजाजत थी या नहीं थी। राफेल के मिट्योर मिसाइल के हवाले से माहिरीन अब बहुत सारे सवालात के जवाबात के मुंतजिर हैं। भारतीय तैयारों की तबाही की रिपोर्ट्स इंडियन एयरफोर्स के ऑपरेशनल तैयारियों पर सवालिया निशान लगा सकती हैं। भारतीय तैयारों की तबाही नाकिस मंसूबा बंदी और नाकिस हरबी टेक्निक का नतीजा भी हो सकती है। दूसरी तरफ CNN का कहना है कि पाकिस्तानी J-10C तैयारों की कामयाबी से अमेरिका जैसे ममालिक को भी झटका लगा है। और DG ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपने देखा कि किस तरह से पाकिस्तान एयरफोर्स के एयर वाइस मार्शल औरंगजेब अहमद, जो कि डायरेक्टर ऑप्स हैं, उन्होंने बताया कि किस तरह से पाकिस्तान एयरफोर्स ने भारतीय तैयारों का मुकाबला किया और किस तरह से दुनिया की पहली BVR डॉग फाइट लड़ी गई। इसको आप डॉग फाइट का नाम इस तरह से दे सकते हैं कि इसमें दोनों ममालिक के तैयारे आमने सामने थे, वरना बसूरत दीगर हॉलीवुड की मूवीज के अंदर जो सीन आप देखते हैं कि तैयारे एक दूसरे के आगे पीछे पलटते झपकते चले जा रहे हैं, उड़े चले जा रहे हैं, ऐसा कोई सीन नहीं हुआ। दोनों ममालिक के तैयारे अपनी अपनी हुदूद में रहे और ये पाकिस्तान एयरफोर्स थी जिसने इंडियन एयरफोर्स की फॉर्मेशंस का पता चलते ही, इंडियन एयरफोर्स के तैयारों के उड़ते ही, उनकी बहुत बड़ी तादाद जो कि 70 से 80 के करीब बताई जा रही है, फिजा में आते ही सिर्फ और सिर्फ 2 मिनट के रिस्पॉन्स टाइम में भारतीय एयरफोर्स को फिर ऐसा मजा चखाया जो कि हमेशा के लिए याद रहेगा। और इस हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया गया कि किस तरह से कॉल साइन गॉडजिला की फॉर्मेशन जो है पाकिस्तान एयरफोर्स का निशाना बनी। एयर वाइस मार्शल औरंगजेब ने न सिर्फ इंडियन पायलट्स की गुफ्तगू आप सुनाई, बल्कि उन तैयारों के हवाले से दीगर तफसीलात भी बताई कि किस तैयारे को कहां मार गिराया गया। तो अब ये बिल्कुल हकीकत बनकर सामने आ चुका है कि पाकिस्तान ने 5 भारतीय तैयारों का सफाया किया। और उसके बाद जानते हैं कि ड्रोन्स की काउंटिंग तो जारी है। ये वही ड्रोन्स हैं जो कि भारत ने इसराइल से खरीदे हैं। हेरोप ड्रोन्स पाकिस्तान पर छोड़े थे लॉइटरिंग म्यूनिशन के तौर पर, उनका किस्सा किसी और दिन से ही। इसके साथ ही आपने देखा होगा कि आलमी मीडिया किस तरह
سے پاکستانی طیاروں کی، پاکستانی پائلٹس کی، پاکستانی ایئر فورس کی منصوبہ بندی کی اور جو کلوز کوارڈینیشن دکھائی دی پاکستان کی مسلح افواج کے درمیان، اس کا معترف ہے۔ بھارتی فضائیہ کئی دنوں سے ہی مغربی محاذ پر پاکستان پر حملہ بولنے کی تیاری کر رہی تھی۔ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان ایئر فورس نے کافی دن پہلے مقبوضہ کشمیر کی حدود میں پرواز کرنے والے 4 بھارتی طیاروں کا، اور جو کہ رافیل تھے، ان کا سراغ لگایا اور انہیں واپس جانے پہ مجبور کیا۔ برطانوی اخبار ٹیلی گراف کی رپورٹ کے مطابق انڈین ایئر فورس نے مغربی محاذ پر 180 کے قریب طیارے جمع کر رکھے تھے، جس میں رافیل بھی تھے، سخوئی 30 بھی تھے، جیگوارز بھی تھے اور اس کے ساتھ ساتھ MiG 29 اور میراج 2000 بھی تھے۔ لیکن پاکستان کے آسمان اب پہلے جیسے نہیں تھے۔ پاکستان کے پاس J-10C بھی تھے، JF-17 تھنڈر بلاک 3 بھی تھے اور ان سب کے ساتھ ایک بہترین ڈیٹا لنک سسٹم اور سب سے بڑھ کر ایک بہترین قیادت جو کہ لیڈ فرام دا فرنٹ کی قائل ہے، یعنی کہ پاکستان ایئر فورس کے سربراہ ایئر چیف مارشل چیف آف ایئر سٹاف ظہیر احمد بابر سدھو۔ بھارتی طیاروں نے اگرچہ سرحد سے کئی 100 کلومیٹر پیچھے رہنے کا فیصلہ کیا اور پاکستان میں چن چن کر نشانے لیے، لیکن پاکستان کے J-10C لڑاکا طیارے چپ چاپ اور اپنے بہترین میزائلز کے ساتھ، جن کی رفتار ماک 5 ہے، سرحد سے 300 کلومیٹر دور رہ کر اپنے میزائل فائر کرنے میں کامیاب رہے اور اس کے نتیجے میں آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے پاکستان نے فضائی مارکا اپنے نام کیا۔ در حقیقت بھارت پاکستانی طیاروں اور ان کے پائلٹس کو دیکھ ہی نہیں سکا۔ پاکستان نے چین کی جدید ترین وارفیئر ٹیکنیکس اور اپنے بہترین تجربے اور مہارت کو استعمال کرتے ہوئے اسکردو سے پستی تک طیاروں، ایواکس، ریڈارز، ایئر ڈیفنس سسٹمز کا ایک ایسا جال بچھا رکھا تھا جس کے اندر انڈین ایئر فورس بری طرح ٹریپ ہو گئی۔ رافیل کے بارے میں یہی کہا جا سکتا ہے کہ رافیل، جس کی قیمت $25 کروڑ سے بھی زیادہ ہے، مبینہ طور پر فضا میں کچھ دیکھ ہی نہیں پایا۔ اسپیکٹرا الیکٹرانک وارفیئر نظام جو اسے بچانے کے لیے ڈیزائن کیا گیا تھا، وہ PL-15 کے سامنے بے بس ہو گیا اور یہ کوئی ڈاگ فائٹ نہیں تھی، سیدھا پاکستان ایئر فورس نے گھات لگا کر انڈین ایئر فورس کا شکار کیا۔ پاکستانی ایئر فورس کو اس دوران چینی سیٹلائٹس اور ایواکس کی مدد بھی حاصل تھی، جنہوں نے بہترین ایک سینسر فیوژن کے طور پر کام کیا۔ رافیل طیاروں کو نہ تو لاک ملا، نہ دشمن کی جھلک دکھائی دی، اور جب انہیں پاکستانی میزائل لگے تو سب ختم ہو چکا تھا۔ یہی کچھ سخوئی 30 اور میراج 2000 کے ساتھ ہوا، اور اب حقیقت یہ ہے کہ کئی گھنٹوں سے انڈین ایئر فورس کے تمام طیارے گراؤنڈ ہیں۔ پوری انڈین ایئر فورس اپنے بل سے باہر ہی نہیں نکلی اور اب انہیں مجبوراً ڈرونز کا سہارا لینا پڑ رہا ہے، اور یہی وجہ کہ بھارت کو ایک اسٹریٹجک شرمندگی اٹھانا پڑی، اور اس اسٹریٹجک شرمندگی کے بہت زیادہ اثرات ہیں۔ بھارت کا عزت و وقار، غرور اور ایئر سپیریورٹی کا جو گھمنڈ تھا وہ خاک میں مل گیا۔ ویسے تو یہ گھمنڈ 2019 میں بھی خاک میں ملا تھا، لیکن اس وقت انڈین ایئر فورس سو کالڈ بالا کوٹ کے اندر سرجیکل سٹرائکس کا دعویٰ کرنے کا حوصلہ رکھتی تھی۔ بین الاقوامی دفاعی ماہرین مانتے ہیں کہ پاکستان اور چین نے ایک مشترکہ جنگی نظریے کا عملی مظاہرہ کیا ہے۔ پاکستان کی فضائیں اب مکمل طور پر بدل چکی ہیں۔ یہ 2019 نہیں ہے۔ بھارت جانتا ہے کہ پاکستان کی فضائی حدود میں داخل ہونا، J-10C، JF-17 تھنڈر بلاک 3 جو کہ PL-15 سے لیس ہیں، ان کا سامنا کرنا بھارت کے بس کی بات نہیں۔ مئی 2025 کو ہمیشہ تاریخ میں یاد رکھا جائے گا، کیونکہ اس میں پاکستان نے بھارت کا کھیل پلٹ دیا، بھارت کی بازی الٹ دی۔ رافیل طیاروں پر مبنی بھارت کا فضائی برتری کا خواب چکنا چور ہو گیا۔ اسپیکٹرا نظام اور دہائیوں کی فرینچ انجینئرنگ کے سہارے پر کشمیر کی فضا میں جو آئرن ڈوم کا نظریہ پیش کیا گیا تھا، وہ مکمل طور پر ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گیا۔ اس کو نہ تو ڈاگ فائٹ کہا جا سکتا ہے، نہ برابری کی لڑائی، بلکہ یہ ایک نظریاتی شکست تھی۔ بھارت کے ملٹری ڈاکٹرائن کو، بھارت کے ایریل وارفیئر ڈاکٹرائن کو بری طرح شکست ہوئی ہے، اور پاکستان نے اپنے ایواکس، اپنے J-10C، JF-17 تھنڈرز اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے ریڈارز اور دفاعی نظام کی مدد سے جو کلر چین بنائی ہے، اس نے بھارت کا مکمل طور پر بیڑا غرق کر کے رکھ دیا۔ پاکستانی نظام نے سائلنٹ کل پر کام کرتے ہوئے بھارتی طیاروں کا ٹھیک شکار کیا۔ رافیل کو پتہ بھی نہ چلے کہ وہ نشانے پر ہے، اور جب تک میزائل اس تک پہنچا صرف 50 کلومیٹر دور رہ گیا، اور رافیل کو خبر ہوئی تو صرف 9 سیکنڈ کے ریسپانس ٹائم میں اس کے پاس اور کچھ کرنے کو نہیں تھا سوائے زمین بوسوں کے۔ بھارت کی ملٹری ڈاکٹرائن یا ایریل وارفیئر ڈاکٹرائن کی شکست کے اثرات آپ کے سامنے ہی ہیں۔ ایک طرف آپ جانتے ہیں کہ فرینچ ڈاسو کمپنی کے شیئرز گر گئے ہیں، جبکہ دوسری طرف چین کی چینگڈو اور ایوک ایویشن کے شیئرز بڑھتے چلے جا رہے ہیں، اور ان شیئرز کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے۔ کہتے ہیں کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان یہ جنگ کسی ایک طیارے نے نہیں جیتی، بلکہ یہ کمانڈ، کنٹرول، کمیونیکیشن، کمپیوٹرز انٹیلیجنس، سرویلنس اور ریکانیسنس نے جیتی ہے۔ پاکستان نے بھارت سے زیادہ تعداد میں ہتھیار نہیں خریدے، لیکن اس نے اپنا نیٹ ورک بہتر بنایا، اور ایسا بہتر بنایا کہ بھارت دنگ رہ گیا اور اس کے طیارے زمین بوس ہو گئے۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ بھارت نے پلیٹ فارم خریدنے پر زور دیا، جبکہ پاکستان نے کلر چین بنائی۔ مودی کا نظریہ تو یہی ہے، پیسہ دو اور برتری خرید لو، لیکن حقیقت نے ثابت کیا کہ برتری محنت سے، عقل سے بنائی جاتی ہے۔